ये आईआर की चौथा लेक्चर है। इससे पहले हम लोगों ने 3 लेक्चर पढ़े थे, जो आईआर का इंट्रोडक्शन, नेशन स्टेट सिस्टम्स के बारे में, सब चीज़ के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। तो ये इसमें हम थ्योरीज पढ़ते हैं। आईआर की जो थ्योरीज है, आईआर की मेन थ्योरीज रियलिज्म्स, लिबरलिज्म्स, और इसके बाद इसमें हम फेमिनिज्म्स वगैरह भी पढ़ते हैं। बाद में कंस्ट्रक्टिविज्म से कुछ अप्रोचेस भी पढ़ते हैं, लेकिन सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं रियलिज्म्स की जो मेन थ्योरी है, रियलिज्म्स के बारे में। तो रियलिज्म्स दो मेन थ्योरी पढ़ते हैं इसमें रियलिज्म्स के। एक क्लासिकल रियलिज्म्स हम पढ़ते हैं और एक न्यू रियलिज्म्स हम पढ़ते हैं। जो क्लासिकल रियलिज्म्स है वो इंडिविजुअल्स के बारे में बताते हैं। वो क्या बता रहा है कि इंडिविजुअल जो है वो इसकी नेचर में सेल्फ इंटरेस्ट, वो जो भी काम करता है वो अपने ही इंटरेस्ट के लिए काम कर रहा है, और वो इगोइस्टिक है, यानी अनापरस्त है। वो अपने ही जिस चीज़ में इसकी मफाद होती है तो वो चीज़ वो काम कर रहा है। और ये हर इंसान ये चाहता है कि मेरे साथ पावर हो, तो उस पावर मैक्सिमाइजेशन से ये चाह रहा है। हर इंसान ही पावर मैक्सिमाइजेशन कर रहा है अपने लिए, क्योंकि वो एक अथॉरिटी चाहती है। तीसरा इसमें मेन बात वो बता रहा है कि सोसाइटी में जो भी बंदे के साथ पावर हो, जो फिट हो, तो वो ही सरवाइव कर सकता है। यानी जिसके साथ पावर हो तो वही फिट है, वही पावर ही मैक्सिमाइज करेगा, तो वो सर्वाइव इस सोसाइटी, क्योंकि सोसाइटी ऐसी ही बनी है जहाँ पे जिसके साथ पावर हो तो वो ही सरवाइव कर सकती है। और ये इंडिविजुअल लेवल के बारे में, यानी इंडिविजुअल्स के बारे में बता रहा है, क्योंकि ये एक इंडिविजुअल दूसरे इंडिविजुअल के साथ, यानी इसी तरह ये जो क्लासिकल रियलिज्म है वो इंडिविजुअल्स के बारे में बता रहे हैं, इंडिविजुअल के नेचर के बारे में बता रहे। और इसके अलावा जो न्यू रियलिज्म से वो स्टेट लेवल थ्योरी है, और वो स्टेट के बारे में बता रहे हैं कि वो इंटरनेशनल जो इनार्किक सिस्टम है, जो स्टेट एक स्टेट ऑपरेट कर रहा है इंटरनेशनल निज़ाम में, तो वो इनार्की है। कोई भी ऐसी गवर्नमेंट नहीं है जो स्टेट को एक दूसरे के, अगर वो वार में आ गए या एक दूसरे के साथ कन्फ्लिक्ट में आ गए, तो कोई भी ऐसी गवर्नमेंट नहीं है कि वो स्टेट को एक दूसरे के से अलग करे। वो यानी एक दूसरे के साथ जंग ना होने दे। तो इसी वजह से जो इंटरनेशनल एनार्की है, तो स्टेट क्या चाह रहा है उसमें एक स्टेटिज्म्स की वो बढ़ जाती है। जब बढ़ जाती है तो इसी सिलसिले में, तो इंटरनेशनल एनार्की की वजह से जो इंटरनेशनल सिस्टम है उसमें स्टेट के लिए कोई ट्रस्ट नहीं है। स्टेट कोई भी ट्रस्ट नहीं कर सकता है, यानी एक स्टेट दूसरे स्टेट पे ट्रस्ट नहीं करेगा। जैसे इंडिया एंड पाकिस्तान है, ये एक दूसरे पे जो ट्रस्ट है इस दोनों का नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान अपनी ही पावर को इसलिए मैक्सिमाइज कर रहा है क्योंकि इंडिया की अटैक से या दूसरे जो एनिमी है उसी की अटैक से ये एक दूसरे पे ट्रस्ट नहीं हो रहा, क्योंकि इंटरनेशनल एनार्किक निज़ाम में कोई भी ऐसी गवर्नमेंट नहीं है जो इस दोनों को जो जंग वगैरह है वो रोक दे। यानी जो इंटरनेशनल तौर पर जितने भी कन्फ्लिक्ट है, जैसे मिसाल के तौर पर अभी यूक्रेन है, जो क्योंकि यूक्रेन ने एक ट्रस्ट किया हुआ था पहले, यूएसए वगैरह जितने भी ब्रिटेन थे उसने कहा था कि आप अटामिक निज़ाम को ख़त्म करो, जो भी अटामिक पावर है तो हम आपकी सिक्योरिटी प्रोवाइडर है। लेकिन अभी यूएसएसआर ने इस पर अटैक किया। यानी कोई भी ऐसी स्टेट हो सकती है जो इस चीज़ में कन्फ्लिक्ट इंटरनेशनल निज़ाम में किसी दूसरे स्टेट पर अपना ट्रस्ट ना करे। और इसके अलावा तो इसी वजह से फिर इसके नतीजे में वो सिंस ऑफ सर्वाइवल के लिए, जो एक स्टेट है सिंस ऑफ सर्वाइवल के लिए वो अपने पावर मैक्सिमाइज कर रहे। तो सर्वाइवल के लिए उसके लिए क्या चाहिए कि अपना ही सेल्फ डिपेंडेंट होना चाहिए, सेल्फ हेल्प के लिए। क्योंकि दूसरों के हेल्प या दूसरे स्टेट की हेल्प के लिए ये नहीं होना चाहिए कि एक स्टेट दूसरे स्टेट की वो हेल्प के लिए रोके। तो इसी सिलसिले में हर स्टेट, यानी ये थ्योरी के मुताबिक हर स्टेट अपना सेल्फ हेल्प के लिए वो अपना पावर बढ़ा रही, क्योंकि वो कह रहे कि जंग के दौरान कोई भी स्टेट मेरा हेल्प नहीं कर रहा है, तो उसी सिलसिले में हर स्टेट अपनी ही पावर खुद ही बढ़ा रहा है। और सेल्फ हेल्प क्या डिमांड उसे कर रहा है कि पावर को मैक्सिमाइज करे, जो भी पावर है उस पावर, यानी अपना वेपन्स है या दूसरी चीज़ें जितनी भी वो खरीद लो, ताकि जो जिस टाइम भी
وار کے دوران آپ کے لیے کوئی بھی ہیلپ کے لیے نہیں آ رہے. تو اسی سلسلے میں ہم ریئلزم کی ابھی انٹروڈکشنس کر رہے ہیں. جو ریئلزم تھیوری ہے یہ جونتھن اسلم نے اس کو ایسے ڈیفائن کیا ہے کہ ریئلزم از اے اسپیکٹرم آف آئیڈیاز. یہ وہ آئیڈیاز ہوتی ہیں جو فور مین سینٹرل پروپوزیشنز پہ مشتمل ہوتے ہیں. نمبر ایک پولیٹیکل گروپزمز، یعنی یہ ایک سیاسی گروپزمز ہوتا ہے، یا ایگوئزم، یا ہر اسٹیٹ یا ہر ایک وہ اپنے ہی انا کے لیے، ایگو کے لیے ہی کام کرتے ہیں. اور جو انٹرنیشنل طور پر ہے وہ انارکی نظام ہے. اور وہی انارکی میں اگر آپ نے سروائیو کرنا ہے تو اس سروائیو کے لیے آپ کو پاور بڑھانے چاہیے، کیونکہ کوئی بھی اسٹیٹ کنفلکٹ میں آپ کی ہیلپ نہیں کر رہا. اور چوتھا اس میں پاور پولیٹکس ہے، یعنی اسٹیٹ جو کر رہا ہے، ہر اسٹیٹ وہ پاور پولیٹکس ہی کر رہا ہے. اس کے ہم کور ازمپشنس پڑھتے ہیں، یعنی ریئلزمس کس چیز کے بنیاد پہ یہ بیولڈ ہے، اس کی بلڈنگ بلاکس ہے کیا. نمبر ایک یہ کہہ رہے کہ اسٹیٹ سینٹرسزمس، یعنی اسٹیٹ ایک پرائمری ایکٹرز ہے. اس کے مطابق اسٹیٹ ہی وہ ایکٹرز ہے انٹرنیشنل سسٹمز میں جو اپنی پاور کو بڑھا سکتی ہے، اپنے ہیلپ ہی خود کرنی چاہیے اس کو. اور دوسرا اس میں ریشنلٹی کے بارے میں وہ بتا رہے کہ وہی ریشنل ایکٹر ہونے کی وجہ سے انٹرنیشنل سسٹم میں، کیونکہ یہ ریشنل ایکٹر ہے تو یہ پرفیکٹلی ڈیسیشنز اس کو لینے چاہیے اور اسٹریٹجیکلی اس کو کیلکولیٹ کرنا چاہیے کہ کاسٹ اور بینیفٹ کے بارے میں. یعنی اگر وہ ایک ایکشنز لے رہا ہے، ایک ڈیسیشنز لے رہا ہے، اس ڈیسیشنز میں اس کو دیکھنا چاہیے کہ اس کی کاسٹ اور بینیفٹس کتنی. یعنی اگر کاسٹ بینیفٹس یعنی پاور اور سیکورٹی کے بارے میں اگر اس کی بینیفٹس ہے تو یہ سیکورٹی بڑھا رہی. یعنی اس چیز کو وہ دیکھ رہے اسی تناظر میں کہ ایک اسٹیٹ کی بینیفٹس جب وہ اسٹریٹجیکلی دیکھتا ہے تو اسٹریٹجیکلی طور پر اس کی کیا بینیفٹس ہے جو وہ ڈیسیشنز لے رہے، تو اسی کے مد نظر رکھتے ہوئے تو وہ اسٹیٹ ہی یعنی ریشنلٹی کے طور پر وہ اپنا ہی ڈیسیشنز لے گا. تو اس حوالے سے جو تیسرا ازامپشن ہے وہ انارکی کے بارے میں. انارکی وہ ہے کہ یعنی انٹرنیشنل طور پر تو انارکی ہے کیونکہ کوئی بھی ایسا رول نہیں ہے، ایسا اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ آرڈر کو مینٹین رکھے اور جو قانون ہے اس کو مینٹین رکھنے کے لیے. تو اسی وجہ سے ہر اسٹیٹ کو اپنی ہی بنا پر اپنی پاور کو میکسیمائزیشنز کرنا چاہیے کہ دوسرا اسٹیٹ اس پر اٹیک نہ کرے. تو اس کے بعد سیلف انٹرسٹ پہ، یعنی اپنے انٹرسٹ کے لیے سب سے جو پہلی پریارٹی ہے اس کو اپنی ہی نیشنل جو انٹرسٹ ہے، نیشنل انٹرسٹ میں اس کی سیکورٹی بھی ہو سکتی ہے اور اس کے علاوہ سروائیول بھی ہو سکتی ہے اور پاور بھی ہو سکتی ہے. نیشنل سیکورٹی میں سب سے پہلے اگر اس کے لیے خطرہ ہے تو وہ اپنی ہی سیکورٹی بڑھا رہے اپنے ہی سروائیول کے لیے. جو اپنے سروائیول ہونا چاہیے تو سروائیول کے اس کو کیا کرنا چاہیے، پاور ہی بڑھانا چاہیے. جو پاور یعنی اگر وہ ملٹری بھی ہو سکتی ہے اور اکنامک بھی ہو سکتی ہے وغیرہ، یہ سارے ہو سکتی ہے. پاور میں کیا ہے، جو انٹرنیشنل سسٹم میں ہر اسٹیٹ ہی اپنے ہی پاور کو بڑھا رہی ہے، وہ مختلف ہی طریقوں سے. جیسے ملٹری اسٹرینتھ ہے، یعنی ملٹری سے ہی بڑھا رہی ہے. یعنی اگر ایک اسٹیٹ کے ساتھ ملٹری ہے، ویپنز ہے، اس کے ساتھ مختلف قسم کے ٹیکٹکس موجود ہے ویپنز کے، تو اسی سے بھی اس کی پاور بڑھ جاتی. اور اگر اکنامک ریسورسز میں بھی ہم دیکھیں جس کے ساتھ اکانومی ہے وہ آج کل، تو وہ پاورفل ہے، وہ اسٹیٹ پاورفل ہے. اور ڈپلومیٹک انفلوئنس بھی، جس اسٹیٹ کی ڈپلومیسی ہی ایک اثر رسوخ رکھتی تو بھی وہ اسٹیٹ کی پاور ہی دنیا میں بڑھ جاتی ہے. نیشنل سیکورٹی میں بھی سب سے اہم چیز ہے انٹرنیشنل ریلیشنز میں آرم ریس وغیرہ یا الائنس بنانا. اس کے لیے اپنی نیشنل سیکورٹی کو مینٹین کرنے کے لیے، یعنی اپنے نیشنل پاور کو بڑھانے کے لیے اس اسٹیٹ کو کیا چاہیے کہ وہ آرم ریس کر دے یا الائنس ہی بنا دے دوسرے اسٹیٹ کے ساتھ، کیونکہ اس پہ کوئی خطرہ نہ ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہیومن نیچر، انسان کی نیچر کیا ہے، انسان کی نیچر ہے سیلف پریزرویشنز، کمپٹیشنز ہے اور پرسیوٹ آف پاور ہے. یہ انسان کی نیچر، کیونکہ اسٹیٹ بھی انٹرنیشنل نظام بھی کون چلا رہے تو ایک انسان ہی چلا رہے.